منی کمبو سائیکل میں پیڈل دے لا رہا ہے. If do the smell that's fruit آؤ جی آؤ مٹھے کیلے آؤ جی آؤ انگور. اور دیکھ لو چاچا رو گئے مینگو چڑھ کے چلا گئی. آؤ جی آؤ مٹھے مینگو آؤ جی آؤ مٹھے کیلے. ولیج کے لوگ اسی طرح ہنسی خوشی زندگی بتا رہے تھے لیکن ایک رات ان پر قیامت ٹوٹ پڑی. ہائے اللہ یہ کیا تھا؟ یہ کس کی آواز تھی؟ تم نے سنا؟ ہاں میں نے بھی سنا. کھیلنا بند کرو. یا خدا یہ کون سی شکتی ہے جو ہماری طرف آ رہی ہے؟ چلے جاؤ اپنے گھروں میں. اس طرف بھاگو اس طرف. میں اڑا نہیں سکتی اور ان کے بچوں کو اٹھا کر لے چلو. کرو میرے بچوں، کچھ بھی نہیں ہوگا ہمارے بچوں کو. ہم ان کو ضرور واپس لے آئیں گے. میں معافی چاہتا ہوں تم لوگوں سے. اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میری شکتیاں کام نہیں کر رہی. آخر کس طرح ہماری مدد ہوگی؟ یا اللہ ہماری مدد کرے گا. خاموش ہو جاؤ سب. میں نے کل ہی خوبصورت نگر کی طرف پیغام بھیج دیا تھا. وہاں ایک فرشتہ رہتا ہے جس کا نام عقاب ہے. وہ ایگل گینگ کا بادشاہ ہے، غریبوں کی مدد کرنے والا ہے. وہ جلد ہی ہمارے گاؤں میں آیا جائے گا. وہ ایوولو سے نہیں ڈرتا. وہ ہماری مدد ضرور کرے گا اور ہمارے بچوں کو ضرور لے کر آئے گا. میں بے فکر ہو جاؤ. آپ ضرور کامیاب ہوں گے. میں آپ پر یقین آپ ضرور کامیاب ہوں گے. آپ انشاءاللہ بس میرے آنے تک تم اپنے سارا سامان اور چیزیں سمیٹو اور انہیں دوبارہ بناؤ. میں ضرور کامیاب لوٹوں گا. اب میں جا رہا ہوں میرے بچوں، اپنا خیال رکھنا. جونی میرے بیٹے. چاچا ببل بٹ تم بات کچھ یوں ہے. چپ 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 پہلے یہ بتا، تیرا تو سانپ بننے والے دن ہے، تو انسان کی شکل میں کیا کر رہا ہے؟ تم بالکل نہیں بدلے. میری بیٹی کا سناؤ کیا حال ہے؟ تم تو اسی طرح کے خبیث ہی ہو. اچھا مذاق کر رہا ہوں. چلا تجھے گھر لے کے چلتا ہوں. یہ ہے جونی دا کنگ آف فائر. اس کے پاس تمام تر آگ کی خوبیاں ہیں اور اپنی مرضی سے آگ کو کنٹرول کر سکتا ہے.
छोड़ो, तुम्हें तो मजाक ही आती रहती है। उसका नाम अंकल बबल बट नहीं है, उनका नाम तो अंकल चेयरमैन है। हाँ वही बबल बट, बस लेके आ रहा हूँ उसको मैं। ये है नीना, कराटे की चैंपियन, और इसमें करंट की पावर भी है और स्पीड में तो किसी से भी कम नहीं। एथलेटिक की चैंपियन भी है और क्वीन ऑफ द एक्शन भी है, और इसके साथ ही ये जोनी की वाइफ भी है। इन दोनों मियाँ बीवी ने कई जंगें लड़ी और सभी जंगों में इन्होंने फतहयाबी हासिल की, और ये दोनों जब भी इकट्ठे हो जाते हैं तो दुनिया की कोई ताकत भी इनको नहीं हरा पाती। मैंने उसको अंकल, पहले ये मारा, देखिए, दोनों तो बच्चों के ये तो मार बार-बार खा रही झूठ थी बोल वहाँ रहे पे। हैं। चुप करके खाना आप ही खाओ। बताओ, तो मार खा रही थी कि इस जंग में की ये लड़ाई मैंने कामयाबी दिलाई थी। वो जो तुम्हारा गंजा मंजा रेसलिंग लड़ने वाला रॉक, खबरदार, वो भी मेरे साथ लड़ाई नहीं कर सकता। अपना मुंह बंद करो। मैं अपने चैंपियन द रॉक के बारे में एक भी लफ्ज़ नहीं सुन सकूंगा। चुप करो आप। तुम दोनों क्या बातें कर रहे हो? इंसानों की तरह बैठ जाओ। मेरी बस्ती पर इबोला ने हमला कर दिया है और बस्ती के बच्चों को उठा कर ले गया है। मैं तुम दोनों को मदद के लिए लेने आया हूँ, और सुनो, मैंने किंग ऑफ ईगल्स को भी बुलवा लिया है, वो भी जल्दी आ जाए। क्या फिर किंग मैं ऑफ तुम द दोनों की ईगल? सिफारिश करूंगा कि तुम्हें भी ईगल गैंग में शामिल कर दिया पता जाए। है चाचा, आपसे हमारी तो लड़ाई चलती रहेगी, और दिल पे ना लीजिएगा, बच्चों को हम बचा लेंगे, उसकी टेंशन न लें। लेकिन याद रखिएगा ईगल गैंग वाली बात, आपसे सिफारिश करनी है आपने बस डिसिप्लिन का मुजाहरा करना। तुम जाओ ना जाओ, मैं तो जरूर जाऊंगी। और नीना तुम चुप करो, ठीक है? तुम्हें भी ले जाऊंगा मैं। मैंने तुम लोगों से कहा था कि मैं कामयाब लौटूंगा। आज मेरी कामयाबी का दिन है। आज जो लोग आ रहे हैं उनका वेलकम करना, वो हमारी पहली सीढ़ी है हमारे बच्चों को बचाने के लिए। वो वो हमारी देखो मदद बाबा करने बबल आ बट रहे खड़ा हैं। है, बाबा बबल बट। खुश आमदीद मेरे बच्चों। अगर आप द फायर ईगल के तमाम तरह एपिसोड देखना चाहते हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें, और आपको ये एपिसोड कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।